नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो दिन के 3:30 बजे हैं और 3:30 बजे तक जो बलूचिस्तान के अंदर सूरत हाल है, जो जाफर एक्सप्रेस हाईजैक है, उसके हवाले से अपडेट आपको कर देते हैं। बीबीसी ये रिपोर्ट कर रहा है कि तकरीबन 100 से ज्यादा पाकिस्तानी फौज के जवान हैं जो कि हॉस्टेजेस हैं। दहशतगर्द धड़ाधड़ वीडियो जारी कर रहे हैं और अभी तक जो खबरें हैं वो बड़ी खौफनाक है। लेकिन अब ये ज़हन में रखें, इंडियन मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है, जाली वीडियोस और जाली बेशुमार खबरें जारी कर रहा है और ये टाइम मुत्तहिद होने का है। ये वक्त हम सब ने मुत्तहिद होना है। ये पाकिस्तान की तारीख का बताया जा रहा है कि खतरनाक और खौफनाक तरीन ऑपरेशन है, खतरनाक और खौफनाक तरीन टेरन है, सबसे मुश्किल तरीन जगह है। अभी जो इतलात आ रही है, जो सिक्योरिटी जराए कंफर्म कर रहे हैं कि दहशतगर्दों ने मुख्तलिफ हॉस्टेजेस को मुख्तलिफ जगहों पर शिफ्ट कर दिया है। कुछ को लेकर वो पहाड़ों पर चढ़ गए हैं, कुछ को लेकर वो टनल के अंदर मौजूद हैं और बाकियों को लेकर वो आगे पीछे हो गए, यानी मुख्तलिफ जगहों के अंदर वो फैल गए हैं। फिर ये भी सिक्योरिटी जराए कंफर्म कर रहे हैं कि उन्होंने जो उनके खुद कुछ बमबार थे या जिन्होंने अपने साथ वो जेटें लगाई हुई हैं, वो उन लोगों के बीच में बैठे हुए हैं, उनके सेंटर्स में बैठे हुए हैं। सैकड़ों की तादाद में हॉस्टेजेस हैं, उनके सेंटर में बैठे हुए हैं। खुदा ना खास्ता अगर कोई भी अगर थोड़ा सा भी अग्रेसिव स्टांस लिया गया तो फिर उनका यह कहना है कि हम फाड़ देंगे सब कुछ और कोई भी नहीं बचेगा। तो ये बड़ी खौफनाक किस्म की, एक ट्रिकी, खतरनाक किस्म की सूरत हाल वहां पर बन गई है। जो पहली सड़क है वो 24 किलोमीटर दूर है, यानी आप किस तरह से मैन पावर पहुंचाएंगे? आपको हेलीकॉप्टर की जरूरत है, आपको जहाजों की जरूरत है। पाकिस्तानी फौज के जो गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं, जो ड्रोन्स हैं, जो मॉडर्न जदीद टेक्नोलॉजी है पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ, वो लगातार इस ऑपरेशन के अंदर मसरूफ है। तकरीबन 27 से 28 घंटे हो चुके हैं, यह ऑपरेशन जारी है। बैनुल अक़वामी मीडिया इसे रिपोर्ट कर रहा है, नहीं कोई रिपोर्ट कर रहा तो पाकिस्तान का ये जो मीडिया है, ये जो खुसट मीडिया है, ये माफ कीजिएगा, ये पाकिस्तान का नहीं रिपोर्ट कर रहा। खैर, इस हवाले से बातचीत करते हैं। नाज़रीन, जो फहरिस्त जारी हुई है, इस फहरिस्त के अंदर ये भी लिखा गया है कि एक मेजर जनरल साहब है, मेजर साहब है एहसन जावेद साहब, ये भी इस हाईजैकिंग के अंदर या फिर उन हॉस्टेजेस के अंदर ये भी मौजूद है। बीबीसी ये कंफर्म कर रहा है, a senior army official confirmed to the BBC that there were more than 100 army personnel traveling from Quetta on this train। यानी तकरीबन 100 से ज्यादा आर्मी पर्सनल्स इस ट्रेन के अंदर सफर कर रहे हैं, जो कि हॉस्टेजेस हैं, जिन्हें वो लेकर गए हैं। कुछ को लेकर पहाड़ियों के पर चढ़ गए हैं और कुछ को लेकर वो टनल के अंदर घुसे हुए हैं। तो ये खतरनाक और खौफनाक तरीन सूरत हाल है और मुश्किल तरीन ऑपरेशन है जो कि पाकिस्तान के अंदर ये बन चुका है। अब नाज़रीन, दहशतगर्द कुछ एक वीडियोस जारी कर रहे हैं। ये वीडियोस बहुत अलार्मिंग है, ना मैं आपको दिखा सकता हूं, ना मैं आपको सुनवा सकता हूं। इनमें वो ये क्लेम कर रहे हैं कि जनाब हमारा ताल्लुक BLA से है, हमने ही जाफर एक्सप्रेस ट्रेन को हाईजैक किया है। फिर वो ये क्लेम कर रहे हैं कि हमने 220 माजरत के साथ 20 पाकिस्तानी इदारों के लोगों को शहीद कर दिया है। हमने तकरीबन 500 लोगों को हॉस्टेज बनाया था और बाकियों को हमने छोड़ दिया है। वो कहते हैं इनमें ज्यादातर मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं। द ग्रुप इशू अ चिलिंग वार्निंग, और इन्होंने बाकायदा से वार्निंग दी है और अंग्रेजी में वार्निंग दी है चाइना को भी। और ये चाइना को ये कह रहे हैं कि विड्रॉ फ्रॉम बलूचिस्तान इफ यू डू नॉट वांट टू डाई। ये चीन को कह रहे हैं कि यहां से निकल जाएं, सीपैक भूल जाएं, अगर आप यहां पर खुदा न खास्ता मरना नहीं चाहते तो हम आपको भी नहीं छोड़ेंगे। और अंग्रेजी में ये जारी कर रहे हैं। एक और नाज़रीन परेशान कुन और बल्कि हैरान कर देने वाली खबर यह है, इनका जो सोशल मीडिया है ये फुल्ली एक्टिव है। ये प्रेस रिलीज जारी करते हैं, उसकी अंग्रेजी बिल्कुल ठीक है, उसका सेंटेंस भी बिल्कुल ठीक है, पंक्चुएशन उसके अंदर लगी होती है, अंग्रेजी के स्पेलिंग बिल्कुल ठीक है। ये गुफ्तगू कर रहे हैं, जो बातचीत कर रहे हैं, वो जिन कैमरों से शूट हुई है वो बताया जा रहा है कि बड़ी एक जबरदस्त तगड़े किस्म के कैमरे हैं। फिर जो अंग्रेजी में ये बातचीत कर रहे हैं, अब ये जो अंग्रेजी बोल रहे हैं वो अंग्रेजी भी बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, बिल्कुल ठीक अंग्रेजी बोल रहे हैं। और जब दूसरी तरफ आप इंडियन मीडिया का प्रोपेगेंडा देखते हैं, जहां पर इंडिया का तमाम तर प्राइम टेलीविजन वो लाइव ट्रांसमिशन कर रहे हैं, उन्होंने वहां के बदबूदार जर्नैल वहां पर बिठाए हुए हैं, वो लगातार इसके ऊपर मुंह खोल रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। बैनुल अक़वामी प्रोपेगेंडा इंडिया कर रहा है, AI के जरिए डीप फेक जाली वीडियो सोशल मीडिया पर बनाकर जारी कर रहा है और इस सूरत हाल को मजीद खौफनाक ना सिर्फ बना रहा है बल्कि सेलिब्रेट कर रहा है। बलूचिस्तान ये जो कालाधन तंजीम है, इसको वो सेलिब्रेट कर रहा है, इसको वो मुजाहिदीन करार दे रहा है, इसको फ्रीडम फाइटर्स करार दे रहा है। और इंडिया ये दावा कर रहा है कि खुदा न खास्ता बलूचिस्तान अब यानी आपके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो गई है और वहां से खली वली। और उस दौरान जिस तरीके से ये ऑपरेट कर रहे हैं और जिस तरीके से ये वीडियो जारी कर रहे हैं, सोशल मीडिया इनका ऑपरेट हो रहा है, ये एक इस चीज की तरफ इशारा कर रहा है कि शायद ये पाकिस्तान से नहीं ये ऑपरेट कर रहे, ये या अफगानिस्तान से या इंडिया से इनका जो सोशल मीडिया है ये मुकम्मल तौर पर ऑपरेट हो रहा है और ये सूरत हाल खतरनाक बन गई है। अब नाज़रीन, ये सिर्फ एक तंजीम नहीं है, ये सिर्फ मजीद ब्रिगेड नहीं है, बल्कि ये एक मर्जर है बहुत सारी कालाधन तंजीमों का, और उन सब ने मिलकर ये कोऑर्डिनेटेड अटैक किया है पाकिस्तान पर। दहशतगर्दों की जो एग्जैक्ट तादाद है वो सामने नहीं आई, लेकिन जो मुख्तलिफ अनकन्फर्म्ड इतलात है उनके मुताबिक 70 से 100
یا شاید اس سے زیادہ ہیں جنہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے. اس پر اسد علی طور صاحب کو سن لیں. ابھی پچھلے دنوں ہی انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنے آپریشن کا دائرہ کار بڑھائیں گے. تو اب جب 4 بلوچ جو اہل حدیث پسند تنظیمیں ہیں انہوں نے آپس میں اتحاد کیا تھا, تو اب اگر آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو جس طرح ٹرین یرغمال بنائی ہے, میں اس وقت بھی میں نے جو لوگ ملیٹنٹس کو اسٹڈی کرتے ہیں تو میں نے پوچھا کہ یہ جو 4 تنظیموں کا اتحاد ہوا ہے اس کا کیا مطلب ہے. تو انہوں نے کہا اس میں سب سے سگنیفیکنٹ بات ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے حملوں کا دائرہ کار بڑھائیں گے. تو اس کا مطلب ہو سکتا ہے کہ آپ بلوچستان سے نکل کر پاکستان کے دیگر صوبوں میں, دیگر شہروں میں بھی کاروائیاں کریں گے, حملے کر سکتے ہیں. لیکن اس کا پہلا جو نتیجہ سامنے آیا وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہاں پر ایک ٹرین کو یرغمال بنا لیا ہے. اس میں عورتیں بھی ہیں, بچے بھی ہیں, سیکورٹی فورسز کے اہلکار بھی ہیں, سرکاری ملازمین بھی ہیں, پنجابی یا دیگر اس کے بھی ہوں گے. ظاہر بات ہے اگر خیبر پختونخوا تک پشاور تک ٹرین جانی تھی تو دیگر پختون ہمارے بہن بھائی بھی ہوں گے اس ٹرین میں. تو ایک بہت ہی پریشان کن صورتحال ہے, پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے. اب ناظرین صورتحال چونکہ خطرناک ہے, میں آپ کو بلوچستان اسمبلی کے اندر جو اس سے پہلے تقریریں ہوئی تھی وہ نہیں سنوانا چاہ رہا, اور وہ اس لیے نہیں سنوانا چاہ رہا چونکہ یہ وقت نہیں ہے ایک دوسرے کے زخم کھریچنے کا. یہ وقت نہیں ہے اپنی انکمپیٹنس, اپنی فیلئر, اپنی جو ہم سے جو کچھ ہوا ہے اس کو فی الحال کریدنے کا یہ وقت نہیں ہے. اس وقت جوانوں کی زندگیاں خطرے میں, اس وقت آرمی آفیشل کی, سرکاری آفیشل کی, بچوں کی, خواتین کی زندگیاں خطرے میں ہیں. اس وقت جانیں بچانی ہیں. یعنی ان سے جا کر پوچھیں جو جن کی ماں انتظار کر رہی ہیں, گولی کے ایک نشانے پر ان کے بیچ میں وہ پورا مواد لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. بی بی سی یہ خبر رپورٹ کر رہا ہے کہ 200 سے زیادہ تابوت, یہ دکھائیں جی تابوت, الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. یہ تصویر دیکھ کر یقین مانے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. 200 سے زیادہ تابوت بلوچستان یہ بھیجے گئے ہیں. یہ خالی ٹرین پر 200 تابوت رکھ کر بھیجے گئے ہیں. تابوت کا مقصد صرف ایک ہی ہوتا ہے اور وہ میں اور آپ جانتے ہیں. تابوت کا مقصد اور میننگز ایک ہی ہیں. اللہ تعالی ہم سب پر رحم کرے, اللہ تعالی آسانیاں فرمائے. یہ بہت مشکل چیز ہے, یہ بہت مشکل وقت ہے, یہ بہت مشکل ٹائم ہے. اس کے بعد ناظرین یہ محمد مالک صاحب اس پر کیا فرما رہے ہیں, ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہ سن لیں. لیکن بڑی الارمنگ سچویشن ہے. 30 سے 100 لوگ کم از کم ایز اے ہاسٹیج علیحدہ کر دیے گئے ہیں باقی لوگوں سے. یہ بڑی پریشان کن چیز ہے. اگر کسی اور سویلائز ملک میں ہوتا تو اس وقت قیامت آئی ہوتی. کیبنٹ کی ایمرجنسی میٹنگ ہو رہی ہوتی, پاکستان میں ہوئی نہیں ہوئی. کیا جو آپ ہماری ایف ایس کمیٹی ہے, نیشنل سیکورٹی کمیٹی جو ہے جن معاملات سے ڈیل کرتی ہے, اس کی میٹنگ ہوتی ہمارے یہاں ہوئی نہیں ہوئی. کیا یہاں پہ کوئی ڈیفنس منسٹر یا انٹیریئر منسٹر یا وزیر اعظم امیڈیٹلی کوئٹہ گئے تاکہ اس معاملے پہ آن گراؤنڈ جا کے اس کو ڈیل کریں؟ کوئی نہیں گیا. ناظرین اندازہ لگائیں, ہم بے حص ہو چکے ہیں یا پاکستان کا میڈیا بکا ہے. یعنی بکنے کی بھی کوئی قیمت, یعنی بکتا بھی ہے تو کسی نہ کسی لیول پر بکتا ہے. یہ 4 بڑی اسکرینیں دکھائیں جی, ARY کی اسکرین دکھائیں, یہ ایک نیوز کی اسکرین دکھائیں, ایکسپریس کی دکھائیں اور ہم کی دکھائیں. ان میں پی ٹی آئی کے اختلافات اور سارے ہاجن شاجن بیٹھ کر یہ سب چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں. اور ٹاپک کیا ہے پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کے, جب انڈین میڈیا پروپیگنڈا کر رہے ہیں, جب دہشت گردوں کا سوشل میڈیا فلی ایکٹیو ہے, جب ہمارے 100 سے زیادہ لوگ فوجی جوان ہاسٹیجز ہیں. ARY نیوز تحریک انصاف کے اختلافات, ایک نیوز پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت, ہم نیوز سندھ نہری نظام, ایکسپریس نیوز اپوزیشن کے احتجاجی تحریک, جیو نیوز ماڈرن گورنمنٹ اسکول, یہ سب کچھ پاکستان کا پرائم ٹیلی ویژن کر رہا ہے, پاکستان کا پرائم میڈیا کر رہا ہے. ناظرین حیران کن بات یہ ہے, اس ساری صورتحال میں بھی جو حکومت جو فارم 47 والی ہے, چلو کوئی نہ کوئی دل تو رکھو یار, یعنی دل کلیجہ پھڑ, اس ملک کے اندر واقعتاً قیامت آ جانی چاہیے. لیکن حکومت کا رویہ دیکھیں. اسحاق ڈار صاحب لکھ رہے ہیں تحریک انصاف نے جعفر ایکسپریس حملے پر اپنی سیاست کا گھنونا چہرہ دکھایا ہے. تحریک انصاف پر ٹارگٹ کر رہے ہیں, خان پر ٹارگٹ کر رہے ہیں. جب دشمن نے پاکستان کو کے معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا, تحریک انصاف نے فوج پر الزام تراشی شروع کر دی. قوم دشمنوں کے اس ناپاک گٹھ جوڑ کو سمجھ چکی ہے. یہ قوم کے ساتھ غداری ہے. یہ یقین مانیں گے پاکستان کے ساتھ واقعتاً اس طرح کی سٹیٹمنٹ غداری ہے. اب غداری کا تو لیبل تو, اور یہ بیچنے نہیں چاہیے چورن ہمیں, لیکن یہ ظلم ہے. یہ اس طرح کی بلکہ ایسا طارق صاحب کی میں دیکھ رہا تھا, یعنی کیا کیسے کر لیتے ہو یار, یہ کہاں سے لاتے ہو, یہ دل گردہ کہاں سے لاتے ہو کہ ان حالات میں بھی عطا طارق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے اوپر, بلکہ وہ میں کچھ پڑھ دیتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ہر گزرتے دن کے ساتھ وطن دشمنی کا نیا سفر طے کر رہی ہے. پی ٹی آئی آج واضح الفاظ میں دہشت گردوں کی معاون اور مددگار بن چکی ہے. تاریخ بانی پی ٹی آئی اور اس کے حواریوں جیسے سیاہ کرداروں سے بھری پڑی ہے, مگر پاکستان آگے بڑھتا رہے گا, ترقی کرتا. یہ اگین پی ٹی آئی کے اوپر الزامات, پی ٹی آئی کے اوپر تنقید, اور اسی طرف لے کر جا رہے ہیں. ناظرین یہاں پر ایک بڑی اہم ترین سٹیٹمنٹ آئی ہے, اور یہ لیفٹیننٹ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب کی جانب سے آئی ہے. لودھی صاحب ایک لمبے عرصے سے میڈیا پر نہیں آ رہے, انٹرویوز نہیں دے رہے, گفتگو نہیں کر رہے. لودھی صاحب لکھتے ہیں, کیا کوئی بچاؤ کا راستہ موجود ہے؟ جی ہاں بالکل موجود ہے. کوئی ماننے کو تیار نہیں کہ اس گند میں ملک کو ہم سب نے مل کر دھکیلا ہے. سب کو توبہ طائب ہونا پڑے گا, مل کر بیٹھنا پڑے گا. عمران خان, نواز شریف, زرداری صاحبان کو ایک دوسرے کا مینڈیٹ ماننا پڑے گا. آئین کی بگڑی صورتحال کو دوبارہ سنوارنا ہوگا. ہر ادارے کو واپس اپنے کام پر پوری توجہ دینا ہوگی. ایک گرینڈ ڈائیلاگ کے بعد آئندہ کا لاہے عمل بنایا جا سکتا ہے. کسی کو مائنس نہ پہلے کیا جا سکتا تھا نہ اب ممکن ہے.
जितनी जल्दी हम ये बात समझ लेंगे उतना ही बेहतर होगा और तबाही का सफर खत्म करके तरक्की का सफर शुरू होगा। दुआ गो हूं नईम लोधी, उन्होंने कहा कि मैं दुआ करता हूं हम सबको एहतियात करनी चाहिए, हम सबको एक नेशनल डायलॉग की जरूरत है। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर मेहरबान हो, अल्लाह ताला उन हॉस्टेजेस के ऊपर मेहरबान हो, अल्लाह ताला इदारों के इस ऑपरेशन को कामयाब करे। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।